VM خلیل الرحمان چینل میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ تمام اللہ کے فضل و کرم سے بخیریت و عافیت ہوں گے۔ آئیے ایک بہت ہی اہم بیان سماعت فرمائیں۔ قول عمل کا تضاد، انسان کی بدترین صفت اور شخصیت کا کمزور پہلو۔ پروفیسر مولانا ابو زاہد شاہ سید وحید اللہ حسینی القادری الملتانی کا بیان۔ حیدرآباد، 29 نومبر۔ پروفیسر مولانا ابو زاہد شاہ سید وحید اللہ حسینی القادری الملتانی کامل الحدیث جامعہ نظامیہ نے اپنے ایک صحافتی بیان میں کہا کہ دل، زبان اور عمل کی ہم آہنگی مومن صادق کی پہچان، جبکہ قول و عمل میں عدم مطابقت انسان کی بدترین صفت، شخصیت کا کمزور پہلو، منافقین کا عمل، بھٹکے ہوئے شعراء کی مذموم صفت، یہود کا شیبہ، وہ عادت اور خطرناک عذاب کو دعوت دینے والا قبیح فعل ہے۔ دین اسلام نے مسلمانوں کو زندگی گزارنے کے جو آداب سکھائے ہیں، ان میں سے ایک قول و عمل میں مطابقت پیدا کرنا بھی ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ قول و عمل کا تضاد وہ خبیث خصلت اور بڑا جرم ہے جو غضب الہی اور اس کی ناراضی کا سبب ہے۔ قول عمل کا تضاد منافقین کی علامت ہے، جن کی ٹھکانہ دوزخ کا سب سے نچلا طبقہ ہے۔ ان حقائق سے واقف ہونے کے باوجود آج مسلم معاشرے میں قول و عمل کا تضاد فیشن کی طرح رواج پا چکا ہے۔ پورے مسلم معاشرے میں ایسے دو منہ کے لوگوں کی بہتان ہے جو ظاہری طور پر دوستی کا دم بھرتے ہیں اور پیٹھ پیچھے دشمنی نبھاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو حدیث پاک میں بدترین مخلوق کہا گیا ہے، چونکہ اللہ ان لوگوں کی وجہ سے شر و فساد، بغض و عداوت کو بڑھاوا ملتا ہے۔ لوگوں کے دلوں میں دوریاں پیدا ہوتی ہیں اور معاشرے کا توازن بگڑ جاتا ہے۔ اس لیے ایسے دو رخے انسان کی دین اسلام میں سخت مذمت اور سرزنش کی گئی ہے۔ اس کے باوجود مسلمانوں کی اکثریت قول و عمل کے تضاد کا شکار نظر آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات سے محبت کا دعویٰ کرنے کے باوجود دنیا میں تمام رشتوں کو اہمیت دینا، ان کے تقاضوں کو پورا کرنا اور اپنے تعلق کو اپنے رب سے کمزور کر لینا اور اس کی بندگی کے تقاضوں کو یکسر فراموش کر دینا، قرآن مجید کو دستور حیات ماننے کے باوجود قرآنی ارشادات کے مطابق زندگی نہ گزارنا، رسول اکرم کو پوری انسانیت کا نجات وہ
हिंदा तस्लीम करने के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना पर अमल न करना, बरोज़ महशर हमें हर इंसान को उसके आमाल का हिसाब देना है। इस बात का यकीन होने के बावजूद बेराह रवी की ज़िंदगी इख्तियार करना, सहाबा और सहाबियात की पारसाई और अज़मतों का इकरार करने के बावजूद फिल्मी एक्टरों वाली तर्ज़ हयात अपनाना, औलियाए उज़्ज़ाम की पाकीज़ा हयात व किरदार से मुतअस्सर होने के बावजूद उनके इरशादात व हिदायत और नसाइह व तलखीनात को नज़रअंदाज करना, सदाक़त, अदालत, सखावत, शुजाअत व दीगर आमाल सालिहा को जन्नत में ले जाने वाले आमाल मानने के बावजूद झूठ, बेईमानी, बखीली, बुज़दिली व दीगर अफ़आल क़बीहा जैसे जहन्नम में ले जाने वाले अफ़आल का इर्तिकाब करना, मुसलमान होते हुए इस्लामी तर्ज़ हयात को फरामोश करना और अख़यार बिलख़ुसूस मग़रिबी तहज़ीब व तमद्दुन को फ़ख्रिया तौर पर अपनाना, अल्लाह ताला की क़ुदरत कामिला पर ईमान रखने के बावजूद दुनियावी ताक़तों के सामने झुक जाना। दुनिया एक आर्ज़ी क़ियाम गाह है जहाँ से हर किसी को खाली हाथ जाना अगर से उसके पास क़ारून का ख़जाना ही क्यों ना हो, इस हकीकत को जानते हुए भी हराम और नाजायज़ तरीक़ों से इक़्तिदार व दौलत हासिल करने की कोशिश करना, स्कूल्स और कॉलेजेस में मयारी तालीम और दीनी माहौल फराहम करने के नाम पर मग़रिबी इक़्तिदार को फ़रोग़ देना और पैसा बनाना, आवाम की फलाह व बहबूद के लिए वक्फ़ कर देने का ऐलान करने के बाद अपनी और अपने अज़ीज़ व अक़ारिब की फलाह व बहबूद को तरजीह देना, आखिर दुनिया को मौक़ती और आखिरत को दायमी मानते हुए भी दुनिया को आखिरत पर तरजीह देना, रूहानी सलासल से वाबस्तगी पर नाश करने के बावजूद मादियत का शिकार रहना वगैरह कौल अमल में तज़ाद की बदतरीन मिसाल है। अलगरज़ इंसानी ज़िंदगी का कोई शोबा ऐसे बाकी नहीं है जहाँ मुसलमानों की अक्सरियत कौल अमल के तज़ाद का शिकार ना हो। अगर आज का मुसलमान सहाबाए किराम की ज़िंदगी, उनकी दीन से बेपनाह मोहब्बत और इस्लामी तामीलात पर चलने का जज्बा देख लेते तो उन्हें पागल कह देना और सहाबाए किराम हमें और हमारे कौल अमल के तज़ाद को मुलाहिज़ा फरमा लेते तो हमें मुनाफिक करार देते। जब इंसान का किरदार कौल अमल के तज़ाद का शिकार हो जाता है तो वो इस कदर जरी हो जाता है कि दुनियावी मफादात से हासिल करने के लिए मजहबी बल्कि सुफ़ाए किराम का लिबादा ओढ़ कर सादा लोग इंसान के जज्बात से खिलवाड़ करने से भी गुरेज नहीं करता। अफसोस सद अफसोस ऐसे दो मुँह के अफराद
میدان تصوف اور روحانی دنیا میں بھی موجود ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اچھی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔